ईरान इसराइल जंग के दौरान अमरीकी सदर और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर में बड़ी बैठक। ईरान इसराइल तनाज़े के पुरअमन हल पर जोर। सदर ट्रंप और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ओवल हाउस में अहम मुलाकात। ISPR के मुताबिक अमरीकी सदर ने आर्मी चीफ के एजाज में कैबिनेट रूम में जोहराना दिया। आर्मी चीफ का पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी में मस्बत और नतीजा खेज किरदार अदा करने पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर। फील्ड मार्शल की सदर ट्रंप के अक़वाम आलम को दरपेश चैलेंजेस को समझते और उनसे नबरद आजमा होने की कायदाना सलाहियतों की भी तारीफ। सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जारी ताउन और खित्ते में पाकिस्तान की क़याम अमन की कोशिशों को सराहा। इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक किया। सदर ट्रंप के साथ आर्मी चीफ की ईरान इसराइल तनाज़े पर तफसीली गुफ्तगू। ईरान इसराइल जंग पर तबादला ख्याल हुआ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान को दूसरों से बहुत अच्छी तरह जानते हैं और वो इस सूरत हाल से खुश नहीं। मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मार्को रूबियो और मशरिक़ वस्ता अमूर के अमरीकी खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात करना मेरे लिए एजाज़ की बात है। शुक्र है कि वो मज़ीद जंग की तरफ नहीं गए। सदर ट्रंप की जोहरानी के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू। अमरीकी सदर ने कहा कि मैंने पाक भारत जंग रुकवाई। जंगबंदी पर शुक्रिया के लिए आसिम मुनीर को मदऊ किया था। उन्होंने सीज़ फायर में अहम किरदार अदा किया। आसिम मुनीर पाकिस्तान की बाअसर शख्सियत हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं। पाकिस्तान अहम एटमी ताकत है, इसे पसंद करता हूँ। पाकिस्तानी बहुत अच्छे लोग हैं। मुलाकात के दौरान पाक अमरीकी ताल्लुकात मुफस्सल तरीके से ज़ेर बहस आए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से दौरे पाकिस्तान की दावत दी। अमरीकी सदर के दौरे की तारीख का तयन बाहमी मुशावरत से होगा। सदर ट्रंप पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे का वादा पूरा करने के लिए पुरअज़्म। अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे पर बात हो रही है, जल्द अहम फैसले होंगे। सदर ट्रंप का पाकिस्तान के साथ बाहमी मफाद पर कायम मस्बत तिजारती मुआहदे का भी इजहार। ISPR के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान मुआशी और तिजारती ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं में माइंस एंड मिनरल्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एनर्जी सेक्टर, क्रिप्टो करेंसी और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कायदाना और फैसला कुन सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल की ट्रंप से मुलाकात ताल्लुकात में मस्बत पेशरफ्त है। बिलावल भुट्टो का एक्स पर बयान लिखा, ये ऐसे वक्त में मुलाकात हुई जब ट्रंप ने जंगबंदी में सालिसी का किरदार अदा किया। हालिया 5 रोज़ा जंग में पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ फैसला कुन कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद भारत ने अमरीकी सफारती मुदाखलत की भी मुखालिफत की। ईरान गैर मशरूत तौर पर सरेंडर करे, ट्रंप की फिर धमकी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तेहरान को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आइंदा हफ्ता इंतहाई अहम हो सकता है, इससे पहले बड़ी कार्रवाई हो जाए। मुज़ाकरात के हवाले से अब बहुत देर हो चुकी। ईरान आज बात करना चाहता है, ये बातचीत 2 हफ्ते पहले क्यों नहीं की? मालूम नहीं इसराइल और ईरान की जंग और कितना अरसा तक चलेगी। ईरान में उतनी दिफाई सलाहियत नहीं कि वो लंबी जंग लड़ सके। अमेरिका ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात पर हमला करेगा या नहीं, अभी कुछ नहीं कह सकता। ईरानी 40 साल से अमेरिका मुर्दाबाद, इजराइल मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। ईरान के खिलाफ जंग में शिरकत पर ट्रंप इंतजामिया तकसीम। अमरीकी सदर की ज़ेर सदारत व्हाइट हाउस में आला सतह की नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग। जंग में शमूलियत समेत अहम उमूर पर बातचीत की गई। CNN के मुताबिक जंग का बराह रास्त हिस्सा बनने पर मुशीरों के दरमियान इख्तलाफ राय पाया गया। कई मुशीरों ने जंग को ट्रंप के वीएन के खिलाफ करार दिया। अमरीकी वज़ीर दिफा कहते हैं फौज सदर ट्रंप के हर फैसले पर अमल दरामद के लिए तैयार है। हथियार नहीं डालेंगे, ईरानी सुप्रीम लीडर का ट्रंप को सख्त जवाब। सरकारी टीवी पर खिताब में आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि अमेरिका ने हमला किया तो संगीन नताइज बरामद होंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर की इसराइल के खिलाफ हमले तेज करने की हिदायत। बोले इसराइल को उसकी बड़ी गलती की सजा जरूर मिलेगी। ट्रंप की धमकी आमेज ज़बान ईरान को कबूल नहीं। जो ईरान की तारीख जानते हैं उन्हें इल्म है कि हम धमकियों से नहीं झुकते। अमेरिका ने फौजी मुदाखलत की तो नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। ईरानी कौम इज्जत के साथ जीना चाहती है, गुलामी कबूल नहीं।
صہیونی حکومت کو اپنے اقدامات کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ایرانی عوام اپنے شہیدوں کا لہو نہیں بھولیں گے، مسلط کردہ جنگ یا امن قبول نہیں کریں گے۔ امریکہ ایران اسرائیل جنگ کی آگ پر تیل چھڑکنے کے لیے تیار، 30 فوجی طیارے یورپ بھجوا دیے۔ طیاروں میں بیشتر فوجی ٹینکر طیارے شامل، امریکی بحری بیڑا نمٹر بھی مشرق وسطیٰ کی جانب رواں دواں۔ انتہائی خفیہ اور ایمرجنسی حالات میں استعمال ہونے والا ڈومز ڈے طیارہ بھی واشنگٹن پہنچ گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق طیارہ ایٹمی دھماکوں اور برقی مقناطیسی حملوں سے محفوظ رہنے کے لیے تیار کیا گیا۔ روس کی ایک بار پھر ایران اسرائیل جنگ میں ثالثی کی پیشکش۔ صدر پیوٹن نے کہا کہ ایران تنازع پر اسرائیل اور ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطے میں ہوں۔ اسرائیل کی سلامتی کے ساتھ ایرانی مفادات کو بھی یقینی بنانا ہوگا۔ جوہری توانائی میں ایرانی مفادات کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ 200 سے زائد روسی جوہری ماہرین پاور پلانٹ کے 2 یونٹ بنانے کے لیے ایران میں ہیں۔ اسرائیل کی طرف سے روسی جوہری ماہرین کو نقصان نہ پہنچانے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ روس ماضی میں ایران کو فوجی ساز و سامان دیتا رہا۔ ایران کو اسلحہ دینا عالمی قوانین کی خلاف ورزی نہیں۔ روسی صدر اور اماراتی ہم منصب محمد بن زائد میں بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ پیوٹن کا اسرائیل ایران تنازع فوری ختم کرنے پر زور۔ روسی نائب وزیر خارجہ کہتے ہیں امریکہ اسرائیل کی فوجی مدد سے باز رہے۔ ایران کے خلاف جنگ میں امریکی مداخلت سے مشرق وسطیٰ کی صورتحال بگڑ سکتی ہے۔ سچ بولنے پر امریکی فوج کا کرنل فارغ، پینٹاگون نے کرنل نیتھن میکرومک کو عہدے سے ہٹا دیا۔ امریکی کرنل نے سوشل میڈیا پر اسرائیلی بربریت کو بے نقاب کیا تھا۔ کہا امریکہ غزہ میں نسل کشی پر اسرائیل کی معاونت کر رہا ہے۔ واشنگٹن اسرائیل کی پراکسی کی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے ججز ٹرانسفر کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے اپنے دلائل میں کہا کہ ججز ٹرانسفر غیر قانونی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سیاسی تبادلے کیے گئے۔ اٹارنی جنرل اور منیر اے ملک نے جواب الجواب میں دلائل دیے کہ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے تمام فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا۔ جسٹس محمد علی مظہر کا کہنا ہے کہ ججز ٹرانسفر کیس کا مختصر فیصلہ کچھ دیر بعد سنایا جائے گا۔ کبھی کام چھوڑ کے ہمیں لائنوں میں اسپتال میں لگنا پڑتا تھا، تو وہ آج ہمیں وہی سہولت جو ہماری دہلیز پہ دروازہ کھٹکا کے دی جاتی ہے۔ 911 کلینکس آن ویلز آج کے بعد پورے پنجاب میں پھیل جائیں گے۔ یہ صرف کلینکس آن ویلز نہیں ہے، یہ صرف ایک نیا کانسیپٹ نہیں ہے، یہ ایک ریولوشن ہے۔ یہ لوگوں کے دروازے پہ جا کے دروازہ کھٹکا کے ان کو میڈیسن کی سہولیات، ان کو چیک اپ کی سہولیات، ان کو اسکریننگ کی سہولیات مہیا کر رہے ہیں۔ صحت کی سہولتیں عوام کی دہلیز پر، پنجاب میں کلینک آن ویلز کے دوسرے مرحلے کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ میری ساری توجہ لوگوں کو مفت علاج فراہم کرنے پر مرکوز ہے۔ پوری کوشش ہے کہ عوام کی بہتری کے لیے ہر ممکن اقدام کر سکوں۔ لوگوں کو ان کی دہلیز تک صحت کی سہولیات پہنچانا میرا خواب تھا۔ مریضوں کو ادویات گھروں تک پہنچائی جا رہی ہیں۔ دفاع وطن کے لیے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا مشکل وقت آیا تو ملک کا ہر بچہ، عورت اور جوان وطن کے لیے لڑے گا۔ خواتین ملک کی آبادی کا 50% ہیں۔ خواتین کی شرح تعلیم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ سندھ حکومت نے سیلاب متاثرین کو لاکھوں گھر بنا کر دیے۔ خواتین کے لیے روزگار کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ متوسط طبقے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا۔ پاکستان کی پہلی مووی مولانا عبدالستار ایدھی صاحب پر ستیش آنند صاحب بنا رہے ہیں، اور ایک اچھی چیز ہے کہ ہمارے ایک نیشنل ہیرو تھے عبدالستار ایدھی صاحب۔ اس سال بھی ہم نے فنڈ رکھے ہیں۔ اس سال ہم نئی موویز بھی بنائیں گے، نئے ڈراماز بھی بنائیں گے، اور وہ لوگ جن کے پاس آئیڈیاز ہیں، وہ لوگ جن کے پاس ٹیلنٹ ہے لیکن ریسورسز نہیں ہیں، تو ان کے لیے گورنمنٹ آف سندھ جو ہے اس نے یہ پلیٹ فارم سٹارٹ کیا ہے۔ عبدالستار ایدھی پر بنائی جانے والی فلم کو سندھ حکومت فنڈ کرے گی۔ اچھی فلموں کو مالی معاونت دیں گے۔ فائن آرٹ یونیورسٹیز میں فلم میکنگ ڈگری پر کام کریں گے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا تقریب سے خطاب۔ کہا دنیا میں آئیڈیاز کی قدر کی جاتی ہے، بدقسمتی سے ہماری ترجیحات مختلف رہیں۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اداروں کو سپورٹ کرے، نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرے۔
گلگت میں اساتذہ کا 24 دنوں سے جاری دھرنا ختم، حکومت کے ساتھ مذاکرات کامیاب، حکومت کی قائم کردہ کمیٹی اساتذہ کی پروموشن کے لیے TORs بنائے گی، بجٹ میں اساتذہ کے لیے 23 کروڑ روپے رکھے جائیں گے، اساتذہ نے پروموشن کے لیے تمام سکولز کو بند کر کے وزیر تعلیم کے دفتر کے باہر دھرنا دیا تھا۔